जन्नत के पत्ते। मरमरा का समंदर एकदम आसमान तक उठा और किसी थाल की तरह उस पर उंडेल दिया गया था। वो इस बौछार में बिल्कुल सुन सी हुई जहान को देख रही थी। जिस रिश्ते के मुतल्लिक न पूछने की उसने कसम खा रखी थी, उस रिश्ते का इकरार यूं इस मंजरनामे में होगा, उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। दामाद? ओ आई सी। लवारी अंकल ने बामुश्किल मुस्कुराकर सर हिलाया, फिर एक नज़र अबा पर डाली, जो लम्हे भर को दंग रह गए थे मगर जल्द ही संभल गए थे। मुझे खुशी है जहान कि तुम आए। हालांकि वो उसके आने के बजाय किसी और बात पर खुश थे। सॉरी मामू, मुझे पहले आना चाहिए था, और अगर अब भी न आता तो हया मुझसे सारी ज़िंदगी बात न करने का इरादा कर लिया था। उसने मुस्कुराकर कहते हया को देखा, जो जवाबन धीरे से मुस्कुराई, जैसे वो दोनों हमेशा से ही ऐसे आइडियल कपल की तरह बातें करते थे। वलीद लगारी के चेहरे की मुस्कुराहट फिर यूं गायब हुई कि वो दोबारा मुस्कुरा न सका। बाद में वो मुहतात अंदाज में सारा वक्त अपने बाप के साथ बैठा रहा। वो अपने सामने अपने बाप और शोहर के दरमियान बैठी लड़की पर अब नज़र डालने की जुर्रत न कर रहा था। उस दोपहर जहान ने इन तीनों मेहमानों की बहुत अच्छे से तवाज़ा की। टॉप कपी और हया सोफिया की राहदारियों में उनको साथ लिए वो एक अच्छे गाइड के फ़राइज़ अंजाम दे रहा था। आज इस्तांबुल में हया का पहला दिन था, जब वो बहुत एहतमाद से जहान के पहलू में चल रही थी। तुम इन दोनों को होटल ड्रॉप करके अब्बा को घर ले जाना, मैं खुद ही घर आ जाऊंगी। अभी मुझे यहाँ कुछ काम है। वापसी के वक्त उसने जहान से धीरे से कहा था। वो शाने उचकाकर बिना एतराज़ के साथ चला गया। उनके जाने के बाद वो नीली मस्जिद के गेट के अंदर चली आई। उसे यहाँ कोई काम नहीं था, उसे बस कुछ वक्त के लिए तन्हाई चाहिए थी। मस्जिद के अहाते में सब्ज़ार पर पानी का फुवारा उबल रहा था। ऊंचे गुंबदों पर छाँव सी छाई थी। वो सर झुकाए रूश पर चलती अंदर जा रही थी। अंधेरों पे अंधेरे, उसके ऊपर लहर, उसके ऊपर बादल, उसके कदमों में थकावट थी। उस शख्स की सी थकावट जिसका सैराब उसे अंधेरों में धकेल देता है। ज़िंदगी के 22 बरस एक धोखे में गुजार देने के बाद आज उसको पहली बार लगा था कि वो सब सिर्फ एक सैराब था, चमकती रेत जिसे वो आबे हयात समझती थी। और नहीं बनाया जिसके लिए अल्लाह ने नूर, तो नहीं है उसके लिए कोई नूर। अंदर इस अजीम शान हाल में वो घुटनों के गिर्द बाजुओं का हल्का बनाए, थोड़ी उन पर जमाए सारी दुनिया से लाताल्लुक़ बैठी थी। तो नहीं उसके लिए कोई नूर। उसने हमेशा अपनी मर्ज़ी की थी। उसने हमेशा अपनी मर्ज़ी करके गलत किया था। उसने बहुत दफ़ा अल्लाह को ना की थी। उसे कभी इस बात से फ़र्क नहीं पड़ा था कि अल्लाह उसे कैसा देखना चाहता था। वो हमेशा वही बनी रही जैसे वो खुद देखना चाहती थी। वो समझता है उसे पाए, यहाँ तक कि वो उसके करीब पहुँचता तो वहाँ कुछ नहीं पाता, और वो उसके करीब अल्लाह को पाता है। उसने आंखें बंद करके चेहरा घुटनों में छुपा लिया। जिन दिनों उसका ताज़ा ताज़ा यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ था, उसने दुपट्टा बिल्कुल गर्दन में लेना शुरू कर दिया था। कितना डांटते थे ताया, फुरकान और अब्बा भी शुरू में कुछ कह देते थे, मगर जब वो खामोशी से उनकी बात सुनी अनसुनी करके आगे निकल जाती तो रफ्ता रफ्ता सब ने कहना छोड़ दिया। और फिर इस सफ़र की नौबत यहाँ आ पहुँची। उसकी वीडियो को मुजरे का नाम दिया गया। एक बदनाम ज़माना आदमी उसके पीछे पड़ा था। साइमा ताई उसके बारे में आगे पीछे हर जगह नाज़ेबा बातें कहती फिरती थी, और एक अगवाकार शख्स ने उसके बाजू पर वो नाम दाग दिया था जो शरफा अपने मुंह से नहीं निकाला करते थे। उसने धीरे से सर उठाया। अल्लाह नूर है, आसमानों और ज़मीन का। लोग कहते हैं मस्जिदों में सुकून होता है। कोई उससे पूछता तो वो कहती मस्जिदों में नूर होता है, नूर ऊपर नूर के। उसने आहिस्तगी से गर्दन मोड़ी
اس کے بائیں طرف ایک 13-14 سال کا ترک لڑکا آ بیٹھا تھا، جس کے ایک بازو پر پلستر چڑھا تھا۔ وہ گمسم سی نگاہوں سے اوپر مسجد کی منقش چھت کو دیکھ رہا تھا۔ نور کیا ہوتا ہے تم جانتے ہو؟ وہ اتنی ہولے سے بولی تھی کہ اپنی آواز بھی سنائی نہ دی۔ نور وہ ہوتا ہے جو اندھیری سرنگ کے دوسرے سرے پر نظر آتا ہے، گویا کسی پہاڑ سے گرتا پگھلے سونے کا چشمہ ہو۔ وہ اسی طرح چھت کو دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اور کیسے ملتا ہے نور؟ جو اللہ تعالیٰ کی جتنی مانتا ہے اسے اتنا ہی نور ملتا ہے۔ کسی کا نور پہاڑ جتنا ہوتا ہے، کسی کا درخت جتنا، کسی کا شعلے جتنا، اور کسی کا پاؤں کے انگوٹھے جتنا۔ لڑکے نے سر جھکا کر اپنے پاؤں کو دیکھا۔ انگوٹھے جتنا نور جو جلتا بجھتا بجھتا جلتا ہے، یہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو کچھ دن بہت دل لگا کر نیک عمل کرتے ہیں اور پھر کچھ دن سب چھوڑ چھاڑ کر ڈپریشن میں گھر کر بیٹھتے ہیں۔ وہ انسان کیا کرے کہ اسے آسمانوں اور زمین میں جتنا نور ہے مل جائے؟ وہ اللہ کو نہ کہنا چھوڑ دے، اسے اتنا نور ملے گا کہ اس کی ساری دنیا روشن ہو جائے گی۔ وہ ایک دفعہ پھر گردن اٹھائے مسجد کی اونچی چھت کو دیکھنے لگا تھا۔ اسے محسوس ہوا اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگ رہا ہے۔ وہ دھیرے سے اٹھی اور باہر کی طرف چل دی۔ سنو، وہ لڑکا پیچھے سے بولا تھا۔ حیا لمحے بھر کو رکی۔ دل کو مارے بغیر نور نہیں ملا کرتا۔ وہ پلٹے بغیر آگے بڑھ گئی۔ دل کو مارنا پڑتا ہے، مگر ضروری تو نہیں ہے کہ ٹھوکر بھی کھائی جائے۔ انسان ٹھوکر کھائے بغیر، زخم لیے بغیر، خود کو جلائے بغیر بات کیوں نہیں مانتا؟ پہلی دفعہ میں ہاں کیوں نہیں کہتا؟ نیلی مسجد کے کبوتروں کی طرح اوپر اڑتا کیوں چاہتا ہے؟ پہلے حکم پر سر کیوں نہیں جھکاتا؟ ہم سب کو آخر منہ کے بل گرنے کا انتظار کیوں ہوتا ہے؟ اور گرنے کے ہی بعد بات کیوں سمجھ میں آتی ہے؟ اس نے ہتھیلی کی پشت سے دھیرے سے آنکھیں رگڑیں اور باہر نکل آئی۔ ایک فیصلہ تھا جو اس نے نیلی مسجد کو گواہ بنا کر کیا تھا، اب اسے اس فیصلے کو نبھانا تھا۔ پھپھو اور ابا دونوں لاؤنج میں بیٹھے بیتے دنوں کی باتیں کر رہے تھے۔ پھپھو بہت خوش تھیں، بار بار نم آنکھیں پونچھتیں۔ وہ کچن میں چائے بنا رہی تھی، جہان کیک ٹرے میں سیٹ کر رہا تھا۔ آج اس نے کون سا اعتراف کیا تھا؟ وہ سب یوں ظاہر کر رہے تھے گویا انہیں یاد ہی نہ ہو۔ تمہاری پڑھائی کا حرج تو بہت ہو گیا ہوگا، اتنے دن لگا دیے ادالار میں، ڈروم آفیسر نے طلبی کی ہوگی۔ وہ کیک پر کچھ چھڑکتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ نہیں، ڈروم میں حاضری مارکنگ کا کوئی نظام نہیں ہے۔ ہاں، کلاسز کا حرج تو ہوا ہے، 5 دن تو اسپرنگ بریکر میں شامل ہو گئے تھے، اوپر کے 6 دن کی غیر حاضری لگی ہوگی۔ اب مزید صرف ایک چھٹی کی گنجائش ہے میرے پاس۔ وہ کیتلی میں چائے اڈھلتے ہوئے بولی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کو نہیں دیکھ رہے تھے۔ ایگزامز کب ہیں؟ مئی کے آخر سے جون کے پہلے ہفتے تک۔ اور پاکستان تم نے 5 جولائی کو جانا ہے نا؟ یہ آخری مہینہ تو شاید صرف ترکی گھومنے کے لیے ہے۔ ہاں، مگر اس چین اسٹوڈنٹس کی کوشش ہوتی ہے کہ قریبی ممالک بھی دیکھ لیں۔ کوئی قطر جا رہا ہے تو کوئی پیرس۔ وہ ٹرے اٹھا کر جانے کے لیے مڑی۔ ہم لندن چلیں؟ حیا نے پلٹ کر حیرت سے اسے دیکھا۔ وہ اوون سے اسنیکس کی پلیٹ نکالتے ہوئے دھیرے سے مسکرایا تھا۔ ہم لندن جا رہے ہیں کچھ عرصے تک، ابا کے علاج کے لیے، تم بھی ساتھ چلو۔ آئیڈیا اچھا ہے، سوچوں گی۔ وہ مسکراتے ہوئے باہر آ گئی۔ میری بہت خواہش تھی بھائی کہ یہ سب پاکستان میں سب رشتہ داروں کے ساتھ ہو، لیکن شاید ایسا جلد ممکن نہ ہو، اور پھر ہم دونوں تو ہیں یہاں، اس لیے میں نے سوچا کہ غیر رسمی انداز میں رسم کر لیں۔ پھپھو شاید ابا سے بات کر چکی تھیں، تب ہی مسکرا رہی تھی۔ وہ جو کارپٹ پر پنجوں کے بل بیٹھی ٹرے سے پیالیاں نکال کر میز پر رکھ رہی تھی،
नासमझी से उन्हें देखने लगी। फूफू मुस्कुराते हुए उठी और चंद लम्हों बाद सिल्वर ट्रे ले आईं, जिसमें सुर्ख फीता रखा नजर आ रहा था। जहान ने नासमझी से ट्रे को देखा, फिर किचन से ट्रॉली धकेल कर लाते जहान को वो भी पप्पू के हाथ में ट्रे देखकर रुका। फिर सवालिया निगाहों से उनका चेहरा देखा। जहान सिकंदर, आपको कोई एतराज़ तो नहीं? पप्पू ने बज़ाहिर मुस्कुराते आंखों ही आंखों में उसे मतंबा किया। वो शायद राज़ी नहीं था, मगर नहीं कहकर ट्रॉली आगे ले आया। हया मेज़ पर ही ट्रे छोड़कर उठ खड़ी हुई। उसे अब नज़र आया, सुर्ख फीते के दोनों सिरों पर एक एक अंगूठी बंधी थी। शादी का वक्त तो जाहिर है हम बाद में डिसाइड करेंगे, मगर हर माँ की तरह मेरी भी ख्वाहिश है कि मैं अपनी बहू को निस्बत की अंगूठी पहना दूँ। फातिमा भी होती तो कितना अच्छा होता। वो दोनों अंगूठियों को पकड़े उन दोनों के पास आईं।